डॉक्टर साहब ये बताएं कि ये जो सारा सिनेरियो हो रहा है और ये भी चीज़ चल रही है बड़ी के जी चाइना के साथ अब पाकिस्तान अपना करेंसी स्वाप करे और आप चाइनीज युआन के अंदर डीलिंग करें करेंसी स्वाप का तो जिक्र नहीं क्या नहीं स्वाप का था एक भी बिजनेस देखिए करेंसी स्वाप अरेंजमेंट हमने 2012 में किया हुआ है चाइना के साथ लिमिटेड तो युआन में ट्रेडिंग कर लेते चाइना ने फर्क पड़ेगा हमें अभी जो स्टेट बैंक ने ये एक परमिशन दे दिया है हमारे इंपोर्टर को और हमारे एक्सपोर्टर को कि आप लोकल करेंसी में भी कर सकते हैं चाइनीज के साथ में लेकिन बात यह है ना कि इसके इमीडिएट बेनिफिट पाकिस्तान को नहीं मिलेगा अभी हमारा जो पिछले साल का करंट अकाउंट डेफिसिट है $12 बिलियन का था चाइना के साथ में $9 बिलियन हमारा चाइना नहीं ओवरऑल जो हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट है वो $12 बिलियन है ट्रेड गैप जो है हमारा चाइना के साथ अलोन वो $9 बिलियन का है तो कंट्रीब्यूशन जो है तकरीबन 70% जो है चाइना की वजह से आया हुआ है उसमें अब ये $9 बिलियन एक झटके में इतना युआन तो हमें नहीं मिल सकता है लेकिन अगर हम आज से एक्शन लेना शुरू करें कैसे एक्शन ले सकते हैं कि अगर हम यूरो बॉन्ड फ्लोट कर रहे हैं हम यूरो बॉन्ड के बजाय हम युआन में क्यों नहीं बॉन्ड फ्लोट कर सकते देखिए अगर $2.5 बिलियन के हमने ये फ्लोट किए तो हम $2.5 बिलियन वर्थ ऑफ चाइना चाइनीज युआन करेंगे लेकिन उसमें से बताएं क्वालिटेटिव फर्क क्या है ब्रेक में कह रहे थे डॉक्टर साहब कि आप युआन में आप लोन ले रहे हैं बिल्कुल नहीं क्वालिटेटिवली फर्क क्या है डॉलर के बजाय युआन में बता रहा हूं ना सर बहुत बड़ा फर्क है क्या अभी जब हम सुकुक देते हैं या डॉलर बॉन्ड देते हैं तो सारी दुनिया खरीदती है हमारे मल्टीपल सोर्सेज हैं अब आप कह रहे हैं कि मल्टीपल सोर्सेज को छोड़ के सिर्फ चीन के ऊपर डिपेंडेंट शुरू कर दें ये गलत है देखिए जो ये मॉडल अपनाया गया ये पाकिस्तान में पहली दफ़ा नहीं हुआ जो चीन का सदर है वो दो ममालिक को कहता है कि मेरे ऑल वेदर फ्रेंड्स हैं एक जिम्बाब्वे और एक पाकिस्तान जिम्बाब्वे ने 5 साल पहले यही काम किया था लेकिन आप अपनी जो मॉनेटरी पॉलिसी है वो स्टेट बैंक से जिम्बाब्वे जिम्बाब्वे का सबसे बड़ा मसला रॉबर्ट मुगाबे था देखिए आप अपनी मॉनेटरी पॉलिसी स्टेट बैंक से निकाल के बैंक ऑफ चाइना को दे देंगे कि आपकी करेंसी वहां से आया करेगी इतना बड़ा डेफिसिट है आप सारा दिस इज 21st सेंचुरी कॉलोनाइजेशन ये एक माशी तौर पे आपको एक कॉलोनी बना देगी ऑप्शन क्या फिर वो तो कहते हैं एक्सपोर्ट बढ़ाओ क्या जगह ये मैं डॉक्टर साहब से एग्री करता हूं एक्सपोर्ट बढ़ाने का आप छह महीने तो नहीं बढ़ेगी ना यार बाकी नहीं एक मिनट है वो तो यहां पर इज नॉट फॉर अस टू डिस्कस सर अभी 200 बिलियन के करीब एक्सपोर्ट में वापस कर सके युआन में ट्रेडिंग जो है ना युआन में ट्रेडिंग जो है ये चाइनीज ऑब्जेक्टिव है ये हमारे फायदे में नहीं है वो अपनी करेंसी को अभी ग्लोबल करेंसी बनाना चाहते हैं ट्रेड एग्रीमेंट किया था चाइना के साथ एफटीए किया एक बात से पहले खत्म कर दे कि ये जो युआन में जो ट्रेडिंग वो चाह रहे हैं ये तो एक चाइनीज ऑब्जेक्टिव है ग्लोबल कि वो चाहते हैं कि सारी दुनिया में बल्कि ऑयल की भी जो ट्रेडिंग है वो पेट्रोल डॉलर है अंडरस्टैंडेबल तो वो उस तरीके से पाकिस्तान को कह रहे हैं कि आप पहल करें लेकिन इसमें पाकिस्तान को कोई फायदा नहीं है इस वक्त वो बात खत्म कर दें आप बात सारी दूसरी बात आई हमारी एफटीए पाकिस्तान ने 4-5 एफटीए किए और तमाम में हमने जो एफटीए करने के बाद जो हमारा ट्रेड बैलेंस है खसारे में ज़्यादा चला गया इसलिए कि हमने वो चीज़ें अपने एफटीए में डाली हैं पाकिस्तान की साइड से जो हम कभी बनाते ही नहीं हैं वो हमारे ब्यूरोक्रेट्स ने चाइना के साथ बिल्कुल देखिए चाइना के साथ हमारा पहले ट्रेड इम्बैलेंस होता था डेफिसिट होता था $2 बिलियन का वो अब 12 पर चला गया एफटीए के बाद हमने चाहिए कि उस एफटीए को फौरन रीनेगोशिएट करें सबसे पहले हमने ये करना है युआन की करेंसी में हमें ट्रेडिंग की जरूरत नहीं है हमें चाहिए कि वो जो हमने एफटीए किया हुआ है उनको फ्री कैसे आप चाइना के साथ करेंगे वो हुकूमत पाकिस्तान सुबह 6 बजे शुरू होती है सीपैक और चाइना ना वो अलग बात है नहीं भाई देखें बात सुने चाइनीज के जो रिलेशन है ना अमेरिका के साथ आप देख लें वहां पर भी दे नेगोशिएट दे आर अ बिजनेस नेशन नाउ उनके साथ आप कहें कि जनाब ये चल नहीं रहा है वी हैव टू रीनेगोशिएट ये आपकी जो पैरेंट मिनिस्ट्री है ये आपने सबसे पहले ये करना है और बिजनेस से पूछ कर करना है आपने ये तो नहीं कि बस जो हमारी कमजोरी थी सर ये हमारी कमजोरी थी एफटीए जो हमने किया था चाइना के साथ में एक तो आका में आर्टिकल में बड़ा मजेदार था इन्होंने बड़ा अच्छा इलाज निकाला अमेरिकन ने कहा तुम हकानी नेटवर्क को खत्म करो डॉक्टर साहब ने अपना आर्टिकल है कैन पाकिस्तान सर्वाइव विदाउट यूएसए इसमें लिखा है जी एक ने हकानी नेटवर्क है वो है हुसैन हकानी नेटवर्क उसको अब अमेरिका में खत्म कर दें तो आपके पाकिस्तान के बारे में व्यूज बड़े क्लियर हो जाएंगे
سر مجھے ایک چیز بتائیں, لوگ دیکھتے ہیں تین اکانومسٹ بیٹھے ہیں, بڑے سیانے لوگ بیٹھے ہیں, اگر میں آپ سے کہوں ایک ایک مشورہ آپ دیں محمد بشیر کو سڑک پہ کہ یار تو احتیاط کر, کیا کرے وہ اس سال کے اندر, اس کو کوئی بچاؤ کی محمد بشیر کا نے اکانومی نہیں چلانا ہے, وہ تو ٹھیک ہے جس طرح کی لیڈرشپ ہوگی جس طرح کی پالیسی ہوگی عوام ہی بھگتتے ہیں نا, ہم تو لیڈرشپ کو بتا سکتے ہیں سیونگز میں لوگ رکھیں. نہیں سیونگز وغیرہ دیکھیں, سب سے پہلے پاکستان کی عوام کے لیے جو ایڈوائس ہے نا وہ یہ ہے سر, آخری بات, پاکستان کے عوام کے لیے جو ایڈوائس ہے وہ یہی ہے کہ جو کام بھی کرو اچھا کرو, صحیح چیز بناؤ تاکہ اس سے ان کا بھی بھلا ہو اور ملک کا بھی بھلا ہو. دو نمبر کا جو کام ہے نا یہ ختم کرنے چاہیے پاکستان کو, پالیسیز بہت خراب ہیں میں مانتا ہوں, لیکن پاکستان میں کون سا ایسے لو ٹیکسز, وائٹ بیس لو ٹیکسز, بالکل وہ الگ بات ہے, لیکن ہم نے چیز صحیح بنانی ہے, ہر ایک نے وہ کیا ہوا ڈاکٹریشن کی ہوئی ہے. میرا جو ہے نا میرا وری جو ہے نا وہ بیلنس آف پیمنٹ کا ہے, ٹھیک ہے نا, میں پچھلے 6 مہینے سے کہہ رہا ہوں کہ آؤ میرے ساتھ بیٹھو, میں تمہیں بتاتا ہوں کہ تم نے کس طریقے سے, میرے ٹارگیٹ سے تھا کہ میں نے 5 سے 6 بلین ڈالر جو ہے وہ امپورٹ کو کٹ کرنا ہے, کیسے کرنا میں نے کہا کہ آؤ بیٹھو, یہ 6 مہینے پہلے فسکل ایئر شروع ہونے سے پہلے کی بات کر رہا ہوں میں. اس کے بعد 1 بلین ڈالر کے اگر ہمیں ایکسپورٹ بڑھا دوں تو ہمارا گیپ جو ہے جو ابھی میرے کیلکولیشن کے مطابق کوئی 18 بلین ڈالر کا گیپ ہوگا کرنٹ اکاؤنٹ میں اس سال, اس میں کمی ہو سکتی تھی 18 بلین, ہاں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ 18 بلین ڈالر, دیکھو 5 مہینے میں 6.5 ہو گئے, فائنینسنگ گیپ از گوئنگ ٹو بی اس گوئنگ ٹو بی مچ لوور, فائنینسنگ گیپ وہ الگ بات ہے لیکن 14 ہے, 14 بلین فائنینسنگ گیپ ہے اس کو فل کرنا ہے. مجھے آپ بتائیں آپ تین اکانومسٹ اگر ایک ٹیبل پہ بیٹھ کے تو ڈفرنس ہوتے ہیں, سرکار کیسے کام کرے گی اگر آپ کے آگے 10 بندے ہوں گے تو کیسے ایگریمنٹ ہوگا یہاں پر. اچھا محمد بشیر صاحب یہاں ہیں, محمد بشیر بھی آ جائیں, آپ دیکھیے براڈ بات کر رہے ہیں, محمد بشیر مسلمان ہونے کے ناطے اس دنیا میں بھی کامیاب ہونا چاہتا ہے, چیف جسٹس کو بابا رحمتہ ٹکر گیا تھا سارے پڑھ گئے تھے, ہم دیکھیں محمد بشیر صاحب کیا ہوتا ہے. محمد بشیر صاحب اس دنیا میں بھی کامیاب ہونا چاہتے ہیں مسلمان ہونے کے ناطے, اور اگلی دنیا میں بھی کامیاب ہونا چاہتے ہیں. دو میرے مشورے ہیں کہ ڈالر خریدتے جائیں اور نماز پڑھتے جائیں, اس دنیا میں بھی کامیاب ہو جائیں گے اور اگلی دنیا میں بھی کامیاب ہو جائیں گے. یہ تو ڈالرائزیشن آف اکانومی پہ جا رہے ہیں, لیکن تو چلے ٹھیک ہے, آپ امپورٹ کو کٹ کرنے کے میجرز لیں, ابھی ہم نے کچھ بھی نہیں لیا ہے کہ کہیں پر 10% ڈیوٹی بڑھائی ہے کہیں پہ کچھ, 10,000 گاڑیاں ٹوکیو کے بندرگاہ پہ کھڑی ہیں سیکنڈ ہینڈ ریکنڈیشن کار ٹو بی شپ ٹو پاکستان, ہم روک نہیں سکتے سر. امپورٹ کم کرنا بڑا مشکل ہوگا, امپورٹ کنٹرول 1950s اینڈ 60s میں ہوتے تھے جب وہ پالیسی سب دنیا نے ترک کر دی ہیں. دیکھیں ہم مجھے پتہ نہیں ہے یہ کون سی, آئی ڈونٹ ایگری ود دس ایٹ آل, واٹ میکس سینس از کہ آپ ایکسپورٹ بڑھائیں اور ایکسپورٹ بڑھانے سے وہ گیپ کم کریں, امپورٹ کم نہیں ہو پائیں گی, ہم دالیں امپورٹ کر رہے ہیں, ہم پیٹرول امپورٹ کر رہے ہیں, ہم ان آپ روپیہ جیسے جیسے گرتا چلا جائے گا کچھ دھیرے دھیرے امپورٹ کم ضرور ہو جائے گی, لیکن امپورٹ ہم دیکھیے بنگلہ دیش نے کیا کیا, ہم جب 24 بلین ایکسپورٹ کر رہے تھے 4 سال پہلے وہ بھی 24 پہ تھا, وہ 35 پہ چلا گیا ہے, ہم 20 پہ آ گئے. آپ کو اگر ہماری ایکسپورٹ اسی لحاظ سے بڑھتی جاتی جس لحاظ سے بنگلہ دیش کی بڑھی ہیں تو آج ڈاکٹر صاحب جو بیلنس آف پیمنٹ کے بارے میں اتنے کنسرن ہیں ہم نہیں ہوتے, یہاں بیلنس آف پیمنٹ کا پرابلم نہیں ہوتا. ڈاکٹر صاحب اس پہ آ جائیں, 2018 ہمارے لیے کیسا ہے, عام آدمی کیا کرے, کیا ہوگا؟ دیکھیں میں عام آدمی کے لیے ایک آدمی کی اچھی خبر بھی سنا دیجیے گا. دیکھیں ہمارا جو ہے نا 2018 جو بیلنس آف پیمنٹ کہ جو ہے وہ ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا ہمارے لیے, آلریڈی بن رہا ہے اور آگے چل کر یہ بہت بڑا چیلنج بن جائے گا, کیونکہ ہم نے کوئی ایسا قابل قدر اقدامات نہیں کیے جس سے ہم آپ اپنے امپورٹس کو کچھ سلو ڈاؤن کر سکتے. یہ بھی کہہ رہے ہیں گروتھ دکھائی ہے دسمبر میں تقریباً 15-20% انکریز دکھائی ہے انہوں نے ایکسپورٹس میں, اور کلیم کر رہی ہے ایئر اوور ایئر کی, ایئر اوور ایئر کمپیئر ٹو لاسٹ, ٹھیک ہے, لیکن آپ امپورٹ کا دیکھیں وہ اٹ از گروئنگ ٹوائس ایز فاسٹ ایز, تو اس کا بیس دیکھیں امپورٹ کا 50-55 بلین ڈالر, اور اس پہ اگر 20-21% سے گرو ہو رہا ہے وہ تو آسمان کو چھو جائے گا. تو اس لیے ہمارے لیے جو بہت بڑا چیلنج ہے وہ بیلنس آف پیمنٹ کا چیلنج ہے, اور اگر ہمیں آئی ایم ایف کے پاس جانا پڑ گیا تو اور جو ہماری ایک مجبوری بھی, اگر آپ کا خیال ہے کہ آپ کے پاس چوائس ہے نہ جانے کی, اگر
मैं होता तो आई वुड हैव टेकन मेजर्स 6 मंथ अगो के और इसलिए हुए ना आज बताएं नहीं देखें इस हुकूमत ने तो पूरी अपनी प्लानिंग तो की हुई है ना प्लानिंग इनकी हुकूमत की ये है कि मैंने अपना टर्म गुजार लेना है बगैर IMF के जाए हुए लेकिन पाकिस्तान की इकोनॉमी को ऐसे जगह पे खड़ा कर दूंगा कि हमारे बाद जो आएगा उसके पास कोई ऑप्शन नहीं होगा बट टू गो टू द IMF तो ये पॉलिसी है इस वक्त मुफ्ता इस्माइल एंड हिज लीडरशिप की एग्जैक्टली यही पॉलिसी है अपना वक्त गुजार लो 1 महीने रह गए 2 महीने रह गए जितनी भी रह गए बोरो करके किसी तरीके से गुजार लो उसके बाद जो आने वाले आएंगे वो भुगतेंगे और फिर हम बाहर तमाशा देखेंगे कहेंगे देखें जी हमें हटाया तो आज ये मुसीबत आ गई हम तो IMF के पास नहीं गए थे लेकिन ये कोई नहीं उस वक्त भी हम जैसे लोग हैं बोलेंगे कि आप हमें यहाँ पर पहुँचा कर गए हैं मुझे डॉक्टर जुबैर ने जो बातें की वो तो नाक रहने वाली गल्ला ने वो तो कहते हैं सारे ठीक हो जाओ मेरे से काम करो और बड़ा फोकस हो जाए डजेंट मैटर डॉक्टर इशफाक अगेन इज बेसिंग ऑल इज होप्स के जो प्लानर्स हैं वो ये करेंगे प्लानर्स ने हमें यहाँ तक पहुँचाया हुआ है डॉक्टर फोरक हैज़ बिन मोर प्रैक्टिकल कहते हैं डॉलर इकट्ठे करें और दुआएँ मांगें या दुआएँ मांगें शायद आपको डॉलर मिल जाएँ इट वर्क्स जिस तरह भी आपको होगा